बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे 9वें महीने यानी 35 हफ्ते से 40 हफ्ते तक। लास्ट जो मंथ हमने डिस्कस किए थे इनमें डेज़ के हिसाब से थोड़ा फ़र्क हो सकता है, क्योंकि मंथ के हिसाब से डेज़ ज़्यादा होते हैं और वीक्स के हिसाब से जस्ट 28 डेज़ ही होते हैं। तो वीक्स के हिसाब से डेज़ थोड़े आगे पीछे हो सकते हैं, लेकिन आपने परेशान नहीं होना। वीक्स का हिसाब जस्ट डॉक्टर्स ही रखते हैं, क्योंकि वो वीक्स के हिसाब से ही बच्चे की ग्रोथ चेक करते हैं और डिलीवरी की डेट रेकमेंड करते हैं। तो ख़वातीन हमेशा मंथ के हिसाब से ही अपने डेज़ को पूरा करती हैं और मंथ के हिसाब से ही हर तरह की तैयारी करती हैं। तो आपने हफ्तों के लिए परेशान नहीं होना, बल्कि महीने काउंट करने हैं। और इसीलिए ज़रूरी होता है कि जब आप प्रेग्नेंट होती हैं तो लास्ट माहवारी की डेट याद हो। अगर ना भी याद हो तो बच्चे की ग्रोथ से डॉक्टर्स आपको मंथ मेंशन कर देती हैं। तो आज हम 9वां महीना डिस्कस करते हैं, जो कि बहुत ही अहम है। इसमें बहुत ज़्यादा ख्याल रखना होता है, अपना भी और बच्चे की हरकत का भी ख्याल रखना होता है। अक्सर होता है कि 8वें महीने तक बच्चे जो भी पोजीशन ले लेते हैं वो फिक्स हो जाती है और वो ही डिलीवरी तक रहती है, लेकिन बाज़ औक़ात बच्चे 9वें महीने भी पोजीशन चेंज कर लेते हैं। बच्चे की आइडियल पोजीशन जो होती है उसमें बच्चे का सर नीचे की तरफ पेल्विक में होता है और टांगे ऊपर की तरफ होती हैं। अगर बच्चे की पोजीशन इसी तरह से ना हो तो किस तरह पोजीशंस बच्चे की हो सकती हैं, और अगर पोजीशंस उलट हों यानी सर ऊपर और टांगे नीचे, या फिर कमर पेल्विक एरिया की तरफ और मुंह जो है वो ऊपर की तरफ, तो डॉक्टर्स किस तरह से बच्चे की पोजीशन चेंज करने की कोशिश करते हैं। इसके लिए फिर नॉर्मल डिलीवरी होती है या फिर इसमें सी सेक्शन करना पड़ता है। इस पर मेरी एक डिटेल से वीडियो मौजूद है, वो लाजमी तौर पर आप एक बार देख लें। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब 9वें महीने में और क्या क्या होता है जो आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी होता है, इस पर हम बात करते हैं। बच्चे का साइज़ 9वें महीने में 20 इंच हो जाता है। वज़न 7 पाउंड होता है और अगर किलोग्राम में देखा जाए तो 3 किलोग्राम या फिर इससे थोड़ा ऊपर होता है। अक्सर ये वज़न ऊपर नीचे हो सकता है, जिसका इन्हिसार अच्छी खुराक और सेहतमंद माँ पर होता है। 9वें महीने में बच्चे के लंग्स मुकम्मल बन जाते हैं, बच्चे के ऑर्गन्स मुकम्मल तौर पर काम करने लगते हैं, बच्चे की स्किन मुकम्मल तौर पर मैच्योर हो जाती है, यानी बच्चे की ग्रोथ मुकम्मल हो जाती है। 9वें महीने में पहले की निस्बत बच्चे की मूवमेंट बहुत कम होती है। सिर्फ आपको बच्चे की किक ही महसूस होती है, ज़्यादा मूवमेंट नहीं होती। और जो बच्चे सेहतमंद होते हैं इनकी 9वें महीने में दिन में 10 से 12 मरतबा आपको मूवमेंट लाजमी तौर पर महसूस होती है। और 9वें महीने बच्चे का वज़न मज़ीद बढ़ जाता है, तो इस वजह से बच्चा ज़्यादा मूवमेंट नहीं कर पाता। अब देखते हैं कि ख़वातीन में क्या क्या तब्दीलियां होती हैं। 9वें महीने में भी कमर में ज़्यादा दर्द होना, पेट के निचले हिस्से में ज़्यादा दर्द होना, सर में ज़्यादा दर्द होना नॉर्मल होता है। इसमें आपको परेशान होने की या कोई भी ऐसे ही इन दर्द के लिए मेडिसिन्स खाने की ज़रूरत नहीं होती है। अगर आपके ज़्यादा पेन हो तो डॉक्टर से आपको रुजू करना चाहिए। इसके अलावा वाइट डिस्चार्ज ज़्यादा होने लग जाता है। इसका मतलब होता है कि बच्चे यानी डिलीवरी के लिए तैयार होने लग गई है। इस डिस्चार्ज में स्मेल नहीं होती और ना ही खारिश होती है, और ये डिस्चार्ज लेबर पेन से रिलेटेड होता है। अगर डिस्चार्ज ज़्यादा हो जाए तो इस सूरत में फौरी तौर पर डॉक्टर को रुजू करना होता है। इसके अलावा ख़वातीन के पेट में खिंचाव भी ज़्यादा होने लगता है। कभी हल्की हल्की दर्द महसूस होने लगती है और कभी ये दर्द महसूस नहीं होती। तो ये लेबर पेन नहीं होती है, क्योंकि लेबर पेन अगर शुरू हो जाए तो फिर वो रुकती नहीं है। और ये जो दर्द कभी कभार होता है इसको हम फॉल पेन कहते हैं, जो आपको डिलीवरी के लिए रेडी करती है। इसके अलावा अक्सर ख़वातीन में पेल्विक पेन भी होती है, जो इस बात की निशानदेही करती है कि बच्चे का सर पेल्विक में मूव कर रहा है। इसके साथ अक्सर ख़वातीन में यूराइन इन्फेक्शन हो जाता है, क्योंकि बच्चे का सर पेल्विक में जाने की वजह से ब्लैडर पर बहुत दबाव पड़ता है, तो पेशाब में इन्फेक्शन हो जाता है। तो इसके बारे में डॉक्टर्स को लाजमी तौर पर आगाह करें। इसके अलावा खून का बहाव ज़्यादा होने की वजह से रगें फूल जाती हैं, टांगों में खिंचाव और दर्द भी बढ़ जाता है, कमज़ोरी ज़्यादा महसूस होने लगती है, जिस्म में सूजन हो जाती है और अक्सर हाथ पांव सो जाते हैं।
اس کے علاوہ نیند بہت کم آتی ہے، نپلز کا رنگ کالا ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ پیٹ کے سٹریچز زیادہ بڑھ جاتے ہیں کیونکہ آخری 3 مہینوں میں بچے کا وزن تیزی سے بڑھتا ہے، تو اس وجہ سے پیٹ جیسے جیسے ابھرتا ہے تو سٹریچز بھی بڑھ جاتے ہیں اور ناف بھی باہر ابھر آتی ہے، جو کہ ڈلیوری کے بعد نارمل ہو جاتی ہے۔ اگر پیٹ یا جسم کے کسی حصے پر خارش ہو، ناخن سے خارش ہرگز نہ کریں کیونکہ اس طرح نشان پڑ جاتے ہیں جو بعد میں ختم نہیں ہوتے ہیں۔ اکثر خواتین کے سر کے بال بڑھ جاتے ہیں اور ساتھ ساتھ تھک بھی ہو جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ خواتین کے مزاج میں بہت تناؤ پیدا ہو جاتا ہے، بہت غصہ اور چڑچڑاپن ہو جاتا ہے، تو یہ سب پریگننسی کی وجہ سے ہوتا ہے۔ اس کے لیے آپ کے ہسبینڈ اور گھر کے باقی افراد کو آپ کو سمجھنا چاہیے اور آپ کو ہر طرح سے ہینڈل کرنا چاہیے۔ اکثر خواتین سٹریس بہت لیتی ہیں، خاص طور پر جو پہلی بار ماں بن رہی ہوتی ہیں، تو ان کو سی سیکشن کا خوف ہوتا ہے، بہت زیادہ پریشان رہتی ہیں، جو کہ نقصان دہ ہوتا ہے کیونکہ اس سے شوگر اور بلڈ لیول اکثر بڑھ جاتا ہے اور فوراً آپریشن کرنا پڑتا ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کھانے میں کیا زیادہ استعمال کرنا چاہیے۔ 9ویں مہینے میں پپیتا لازمی طور پر استعمال کرنا چاہیے کیونکہ اس سے پیلوک ایریا کھل جاتا ہے اور ہڈیاں نرم ہو جاتی ہیں، جس سے نارمل ڈلیوری کا چانس 100% بڑھ جاتا ہے۔ اس کے علاوہ ہری سبزیاں، دودھ، گوشت، مچھلی، انڈا، ہری مرچ، ٹماٹر، مالٹے، سویابین، کلیجی، مٹر، گاجر، شکرکندی اور لوبیا ڈرائی فروٹس کا استعمال لازمی طور پر کرنا چاہیے۔ یہ تمام چیزیں استعمال کریں، اس میں کیلشیم، پروٹین، فائبر، آئرن، فولک ایسڈ اور وٹامنز وافر مقدار میں ہوتے ہیں، جس سے بچے کی ہڈیاں مضبوط ہوتی ہیں اور ذہنی اور جسمانی نشوونما بہتر ہوتی ہے۔ ان سب کو آپ خوراک میں بھی حاصل کریں اور سپلیمنٹس بھی لازمی طور پر استعمال کریں اور سیلڈ بھی لازمی طور پر استعمال کریں۔ ہر چیز کو اچھی طرح سے پکا کر کھائیں، گوشت اور انڈے وغیرہ کچے بالکل نہ ہوں کیونکہ ان سے انفیکشن ہو جاتا ہے، اور ان کو کھانے کے ساتھ ساتھ کیفین، چائے، سگریٹ، تمباکو، جنک فوڈ، فاسٹ فوڈز، تلی ہوئی چیزیں اور کولڈ ڈرنک کا استعمال ہرگز نہ کریں۔ اس سے نارمل ڈلیوری کے چانس بھی کم ہوتے ہیں اور بچے کو بھی نقصان پہنچ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں کہ اکثر 40 ہفتے تک ڈلیوری کیوں ہوتی ہے اور 37 سے 38 ہفتے میں کیوں ہوتی ہے۔ اگر خواتین کی پریگننسی بالکل نارمل ہو، کوئی پیچیدگی نہ ہو، تو ڈلیوری 40 ہفتے تک ڈاکٹرز مینشن کرتے ہیں۔ اگر کسی قسم کی پریگننسی میں پیچیدگی ہو، جس میں شوگر ہو یا پھر حمل کا شوگر ہو، اس کے علاوہ بلڈ پریشر زیادہ ہو یا ایک دم سے زیادہ ہو جائے، اور اس کے علاوہ اگر کوئی بیماری ہو اور ساتھ میں پریگننسی ہو، یا پھر بچے کا پانی کم ہو جائے، کوئی حادثہ پیش آ جائے، بلیڈنگ ہو یا پھر زیادہ پانی پڑنے لگ جائے، تو 37 سے 38 ویکس میں سی سیکشن کر دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ بخار اگر تیز ہو جائے اور اچانک سے آنکھوں سے نظر آنا بند ہو جائے، پیشاب بار بار آتا ہو اور بہت کم ہو، ناک سے خون آنے لگ جائے، تو فوراً ڈاکٹر کے پاس جانا چاہیے، اور اس صورت میں بھی ڈاکٹر 37 سے 38 ہفتے میں ڈلیوری کا ٹائم مینشن کر دیتے ہیں یا پھر فوراً ڈلیوری ایمرجنسی میں کر دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ ڈاکٹرز جو ہیں 8ویں ہفتے میں ایکسرسائز جو سجیسٹ کرتے ہیں، اس کو لازمی طور پر کریں اور وہی سٹیپس فالو کریں جو ڈاکٹرز نے آپ کو سجیسٹ کیے ہیں۔ اگر آپ پہلے واک کرتی ہیں تو واک کا ٹائم مزید بڑھا دیں، اور اگر نہیں کرتی ہیں تو 9ویں مہینے میں لازمی طور پر واک کریں۔ اور ساتھ ساتھ یوٹیوب پر کچھ ایکسرسائز موجود ہیں جو آپ کو لازمی طور پر فالو کرنی چاہیے، جن میں بٹر فلائی، ڈک واک اور کیٹ واک شامل ہیں۔ یہ آپ کو جو ہے وہ نارمل ڈلیوری کے چانس بڑھا دیتی ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کے جو ہے وہ پین سٹارٹ ہو جاتا ہے اور پھر آپ کے جو درد وہ رکتا نہیں ہے، تو وہ لیبر پین کی علامات ہو سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ لیبر پین کی کون کون سی علامات ہوتی ہیں، کب آپ کو فوراً ڈاکٹر کے پاس جانا چاہیے، اس پر میری ایک ڈیٹیل سے ویڈیو موجود ہے جس کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا، اسے لازمی طور پر دیکھیں۔ اس کے علاوہ آپ کو اور آپ کی باقی فیملی کو آپ کا بہت زیادہ خیال رکھنا چاہیے، آپ کو ہر طرح کی احتیاط کرنی چاہیے کیونکہ 9واں مہینہ بہت ہی اہم ہوتا ہے اور ڈلیوری کے لیے ہر طرح سے مکمل طور پر اس میں آپ کی تیاری ہونی چاہیے۔ اگر آپ کو میری انفارمیشنز اچھی لگتی ہیں تو میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور آن کر دیں تاکہ اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک جلد پہنچ سکیں۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔